वफाकी काबीना ने इंतखाबी इस्लाहात की मंजूरी दे दी। सेनेट, कौमी और सूबाई असेंबली अरकान को 40 दिन में हल्फ उठाना होगा वरना सीट खाली तसव्वुर की जाएगी। 40 रोज के बाद नशिस्त पर दोबारा इंतखाबात कराए जाएंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना को ब्रीफिंग। वफाकी काबीना ने मुज़म्मिल हुसैन को चेयरमैन वापडा तायुनात करने की भी मंजूरी दे दी। डॉक्टर मोहम्मद इशफाक नए चेयरमैन FBR तायुनात। 12 अद्वियात की कीमतों में रद्दोबदल की भी मंजूरी दे दी गई। धांधली उन इलेक्शंस का जो अपोजिशन जीतती रही है एक लाजमी जुज्व रहा है। एक भी इलेक्शन पाकिस्तान में ऐसा नहीं हुआ जिसमें नून लीग वाले स्पेशली कभी फेयर इलेक्शन से वो इलेक्शन जीते हों। लिहाजा उनकी पूरी कोशिश है कि पिछला निजाम बरकरार रहे। वज़ीर इत्तला'आत फवाद चौधरी ने शफाफ इलेक्शन के इनेकाद में नून लीग को रुकावट करार दे दिया। वफाकी काबीना इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग देते हुए फवाद चौधरी बोले, उनकी मुसलसल कोशिश है पाकिस्तान में इंतखाबी इस्तेहात न आए। कोशिश की जा रही है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक ना दिया जाए। एक भी इलेक्शन ऐसा नहीं जिसमें नून लीग शफाफ तरीके से जीती हो। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर कहा, भारत अफगानिस्तान के मामले में मुदाखलत से बाज रहे। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर गहरी नजर है। अफगान हुकूमत साजी के लिए पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर रहा है। वजीर खारजा कल से वस्त एशियाई मुमालिक का दौरा करेंगे। वफाक ने वादे के मुताबिक फंड मुहैया नहीं किए। बिलावल भुट्टो का शिकवा। वजीर आजम इमरान खान और MKM पर कड़ी तनकीद करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बोले कि खान साहब और MKM ने शहर में एक ईंट लगाई न पानी का एक कतरा फराहम किया। दोनों पार्टियां सिंध के लिए संजीदा नहीं। कराची में मसाइल से इनकार नहीं कर सकते। साफ नीयत के साथ अवाम की खिदमत कर रहे हैं। PDM के आइंदा होने वाले जलसे को वेलकम करते हैं। बिलावल भुट्टो का कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। गुलिस्तान जफर में जारी निकासी ऐप के मेगा मंसूबे का मुआयना किया। किडनी हिल पार्क में पौधा भी लगाया। लियाकत आबाद गरीब आबाद में कचरे के ढेर देखकर बरहमी का इजहार। पाकिस्तान का फतावन रॉकेट सिस्टम का कामयाब तजर्बा। ISPR के मुताबिक रॉकेट सिस्टम रवायती वॉरहेड ले जाने की सलाहियत रखता है। सिस्टम से पाक फौज को दुश्मन के इलाके में गहराई तक हदफ को कामयाबी से निशाना बनाने की सलाहियत हासिल हो जाएगी। मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम मुकामी तौर पर तैयार करता है। मिजाइल दुश्मन के ठिकानों को निशाना बनाने की पाक फौज की सलाहियत में नया इजाफा है। सदर वजीर आजम आर्मी चीफ के कामयाब तजर्बे पर जवानों और साइंसदानों को मुबारकबाद। कराची में साहिल पर फंसे बहरी जहाज को निकालने का ऑपरेशन। समुंदर की ऊंची लहरें फिर रुकावट बन गईं। टग बोट से बंधा रस्सा टूटने से जहाज फिर 21 जुलाई वाली पोजीशन पर वापस आ गया। रेत में फंसे जहाज को 900 मीटर तक गहरे पानी में खींच लिया गया था। बहरी जहाज के कप्तान कहते हैं ऑपरेशन की नाकामी की जिम्मेदार सीमैक्स कंपनी है। हैंग टोंग को समुंदर में खींचने का ऑपरेशन कल दोबारा शुरू किया जाएगा। कराची में नून लीग को धचका। मिफ्ता इस्माइल नाराज, पार्टी ओहदे से मुस्ताफी हो गए। मिफ्ता इस्माइल हंगामा आरई करने वाले लीगी कारकुनों के खिलाफ कार्रवाई न होने पर नाराज थे। कराची में कंटोनमेंट इलेक्शन के टिकट पैसों के इवज तकसीम करने पर कारकुनान ने हंगामा आरई की थी। शहबाज सिंध में, बिलावल पंजाब में, सियासी सरगर्मियों में फिर तेजी। शहबाज शरीफ 28 अगस्त को खसूसी दौरे पर कराची पहुंचेंगे। पीर पकारा और हम ख्याल सियासतदानों से मुलाकातें होंगी। 29 अगस्त को PDM का जलसा भी होगा। उधर अपोजिशन रहनुमा बिलावल भुट्टो जरदारी आइंदा हफ्ते पंजाब का रुख करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी पंजाब में तंजीमी इजलास में शरीक होंगे। अफगानिस्तान की पल पल बदलती सूरत हाल में ड्रामाई मोड़। काबुल एयरपोर्ट से उड़ने वाला यूक्रेन का तैयारा हाईजैक होने की खबर दुनिया भर में फैल गई। यूक्रेन के वजारत खारजा की वाकई की तरदीद। तर्जुमान ने कहा, काबुल या किसी और जगह कोई ऐसा यूक्रेनी तैयारा मौजूद नहीं जिसे हाईजैक किया गया हो। इससे पहले यूक्रेन के नायब वजीर खारजा ने यूक्रेनी तैयारे के हाईजैक होने और ईरान ले जाने की तस्दीक की थी। दूसरी जानब CIA के डायरेक्टर की अफगानिस्तान आमद और मुला अब्दुल गनी बरदर से मुलाकात। We'll be right back.
वादी पंजशीर पर कब्जे के लिए तालिबान की पेशकदमी, मुहासरा कर लिया, वादी अंदराब का मुकम्मल घेराव। साबिक नायब सदर अमरुल्ला सालेह की तस्दीक, तर्जमान तालिबान जबीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं जंग की बजाय मुजाकरात तरजीह है। अहमद मसूद भी मुजाकरात के लिए ख्वाहिशमंद। दूसरी जानिब काबुल एयरपोर्ट पर आज भी रश, हजारों अफगानी मुल्क छोड़ने के ख्वाहिशमंद। वैक्सीनेशन नहीं तो शादी नहीं, फिजाई सफर भी नहीं हो सकेगा। एनसीओसी ने 30 सितंबर की डेडलाइन दे दी। सरबराह एनसीओसी असद उमर की डॉक्टर फैसल के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। असद उमर ने कहा कि तलबा को स्कूल कॉलेजों में ले जाने वाले ड्राइवर 31 अगस्त तक वैक्सीनेशन करवा लें। 17 साल और उससे जायद उम्र के तलबा के लिए भी कम अज कम वैक्सीन की एक खुराक लगवाना लाजमी करार। 15 अक्टूबर तक वैक्सीनेशन ना कराने वालों का स्कूलों में दाखिला बंद कर दिया जाएगा। वैक्सीन ना लगवाने वाले 15 अक्टूबर के बाद मोटरवे पर सफर भी नहीं कर सकेंगे। कोरोना की हलाकत खेजियां जारी, मुल्क भर में मजीद 91 अफराद संभक। गुजश्ता 24 घंटे के दौरान 4075 नए कोरोना केस रिपोर्ट, मस्बत केसेस की शरह 6.79% रही। पंजाब में मजमुई मस्बत शरह 7.0 रिकॉर्ड की गई। उधर रावलपिंडी में शरह 14% से बढ़ने के बाद मजीद 3 इलाकों में 30 अगस्त तक स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। लड़काना के बाद कराची में भी एचआईवी फैलने का इंकशाफ, 6768 केस सामने आ गए। जिला बस्ती में सबसे ज्यादा 2725 मरीज, जिला जनूबी में 1035, जिला गर्बी में 998, जिला कोरंगी में 907, मलीर में 667 और जिला शर्की में 436 मरीज मौजूद। कराची में जियाउद्दीन बोर्ड के तहत मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात में बदतरीन बदनस्मी, हजारों तलबा पर्चा देने से महरूम रह गए। आज सुबह मैट्रिक के तलबा पर्चा देने पहुंचे तो बाज़ इम्तिहानी मराकज पर ताला लगा हुआ था। 400 तलबा की गुंजाइश वाले इम्तिहानी मरकज में 1200 तलबा को भिजवा दिया गया। आगाज में आपको काबुल लिए चलेंगे जहां पे तर्जमान तालिबान जबीउल्लाह मुजाहिद तराकुम की गिर से बिरोबार की गिर से पोलांद से और मुतासफाना अमेरिका ने बल कार हम कहीं से कल इज्तिहाम डेरीगी नदी फैरोन कई डजे कई हम बेरहमी सर खलक तर गोलो लांद से दग हालत नम से दुई निजात पैदा की। इस्लामी इमारत हादसा कई से आगा बिरोबार काम की आवा टूल खलक मैदान की जमा दी और टूल तेवजल ब्याह हम दता से लारे ना इत्मीनान वर्को सिरा से खपल कोरोना था खपल आराम जवन तराव गर्जी आओ खपल आदि जवन दो के हिस तवल खतर चाहता मुतवजे न था आमुक बश पर इत्मीनान व डाड वर्को मुश्किलें कम तर इधर वलायत पंशेर वजूद दाश के बलाय हाल आन कार दवाम दार। इमारत इस्लामी अफगानिस्तान बा असास पॉलिसी खुद के दिगर जंग रा दर कश्वर اختتام داده و جنگ به پایان رسید و جنگ را اعلان کرد که دیگر به پایان رسید. می خواهیم که در هیچ جای هم هیچ فایری بالای افغان ها صورت نگیره. به اساس همین پالیسی توجه بیشتر به این است که بعضی از حلقاتی که در پنجشیر هنوز هم باقی ماندن ملاحظات خود را دارن با آنها از طریق گفتگو از طریق مفاهمه و تفاهم نزدیک بتانیم که امو مشکلی را که در او جا هنوز وجود داره با پایان برسانیم. تلاش ما جدی دوام داره. 80% انشاءالله مطمئن هستیم که جنگ در اوجا صورت نمیگیره. هیچ وقوع امنیتی انشاءالله در اوجا نخواهد بود. تمام مسائل از طریق گفتگو حل خواهد شد. برای برادرایی که اوجا هستن اعتماد و اطمینان داده میشه و آغوش ما برش باز است. دعوت داده میشه که بیان در کابل زندگی بکنن، با ما برادر بارین، با ما باشن و هیچ خطر و حراسی نداشته باشن. کشور ما مشترک است، اهداف ما مشترک است و زندگی ما با هم مشترک می باشه انشاءالله. یو بل مننه سه په هیواد کې ارزی سی وکو هغه د نړیوالو سفارتونو او مؤسساتو نه ده.
لدوی ټول نه مننه کو سره لدی سی وضعیت تغییر وک خو مګ دی ته پیغامونه ورکړی وو د سیاسي دفتر لاره نه صحیح سفارتخانه هم بهرنی سفارتخانه دی ویره احساس و نه کی او خطر ورته متوجه نه ده همدارس نړیوالو مؤسساتو په بیلابیلو برخو کې کار کوي بین ملی مؤسسات د ملګرو ملتونو اړوند د صحیح او د بشري حقوقو اړوند ادارې ټولو تر اوسه پورې وفاداری کړې ده زموږ سره اوسېدلې دي په کابل کې هغوی د تېښتې هڅه نه ده کړې هېڅ سفارتخانه هم بنده شوې نه ده او هېڅ مؤسسه هم کار نه ده درېدلی او زموږ د مجاهدینو یا د ځواکونو لخوا هم د هغو امنیت ډېر په ټینګه ساتل شوی ده په کلکه د هغو دپاره خلک ولاړ سي هغو ته هم فزیکی مسؤلیت ورکړي هم روحي مسؤلیت ورته حاصل وي زموږ ځواکونه د هغو په خدمت کې دي همداراز مؤسسات هم ټولې مؤسسې په کار او فعالیت باندې کار بوختېدلی سي خپل کار ته دوام ورکولی سي په اطمینان باندې نقل و انتقال کېدلی سي ولایاتو ته او فعالیت نیولی سي له سره او موږ امنیتي ځواکونه موظف کړي دي چې هغو امنیت ته لا توجه وکړي او ډېر ورته متوجه اوسي له دوی نه مننه کوو چې زموږ په هېواد کې پاتې دي او مننه کوو چې دوی زموږ سره ژوند کوي سفارتي کارونه کوي همداراز خدمات وړاندې کوي د مؤسسو له لارې نه له ټول نه د تاسې تربیون له لارې نه غواړو مننه وکړو نور که تاسو څه سوالونه لرئ انشاءالله موږ په خدمت کې یو یو څه سوال وکړئ چلو نیوز ده ته پوښتنه وکړه ډیر مننه مجاهد صاحب زما سوال دا ده کچیر تاسو د پنځیر د خبرو اترو پاړه باندې توضیحات ورکړئ چې موضوع څه ده په څه باندې خبرې کیږي بل دا چې د سیاسي اشخاصو سره چې خبرې روان دي کابل کې دغه خبرې په کوم نقطه باندې دي په دغه اړه باندې کچیر خلکو ته معلومات ورکړل شي چې په کوم موضوعاتو باندې خبرې کیږي او بل موضوع د میرمنو ده په افغانستان کې ځینې میرمنې دولتي ادارو ته ځي خو هغوی ځواب کیږي په دروازو کې او د دغه سرنوشت په اړه باندې کچیر تاسو وایئ بوت بلې اول خو د پنځیر ستونزه ما مخکې یاد کړم چې انشاءالله د حل کېدو په حال کې ده موږ کوشش کوو چې هلته ستونزه حل شي اوارسی مثلا ډیره لویه نه ده هلته څه سامانونه یا د دولتي شیان وړل شوي دي موټر دي اصلیحې دي هغو سره خبرې روان دي چې دا تسلیم شي او بیرته خپلو ډیپوګانو ته راسي ذخایرو ته راسي او شخصي استفاده ځینې ونیسي او کوم کسان چې هلته دي هغوی هم طبعا ځان سره تشویش او ویره لري هغو ته ډاډ باید ورکړل شي فزیکی لحاظ هغوی مسؤون وي هم د هغوی عزت مسؤون وي هم د هغوی سرمایه مسؤونه وي او دغه اطمینان باندې کار روان ده انشاءالله زر حل کیږي دوم موضوع ده سیاسي برخه کې هم زموږ مشران په کار بوختي بیلابیل مشورې جمع شوي دي لا بیلابیل اړخونو سره مشورې شوي دي د آینده په اړه د راتلونکي نظام په اړه نو انشاءالله هغه مشورې سي نتیجې ته ورسیږي زر د موږ به شاید دي اوسېږو چې یو نظام اعلانېږي او درېیم پوښتنه مو کېدی چې نورو ژورنالستانو وروڼو هم د سره شریکوي د ځینو ښځو کارونو ته تګ دغه ستونزه موقتی ده انشاءالله حل کیږي موږ د دې لپاره یو پروسیجر باید ولرو اوس استاد پیګیز د اداراتو یا د وزارتخانو د ریاستونو امنیت زموږ امنیتي ځواکونه ساتي طبعا خزینه سي الته زید برخورد تر سي مخ نه سي موږ ویره لرو سي امنیتي لحاظه از موږ ملګری کله تبدیلیږي کله نوې راځي او ډیر روزل سوي نه دي نو غوته سي برخورد نه کړي موږ خواندو سره خدای نه خواسته غږ دوی د اذیت او زیان سبب ګرځي نو موږ ورته تاسو پاته سي بکورونو باندې کله سي سکیورټي الته برابرېږي په ادارو کې او ستاسو لپاره هم یو لایحه عمل طرز العمل جوړیږي چې په څه رقم راسي خپل وظایفو ته تر هغه وخته پورې دوی باید پاتې سي خو یو شی ډاډ ورکړو څوک منفقېږي نه معاشونه به په کور کې ورکول کېږي غیر حاضر هم نه محسوبېږي انشاءالله تاسې خور خیر خوند ته به نوبت ورکړو ټول ته نوبت ډیره مننه مجاهد صاحب زما پوښتنه به اول خو ما د ښځو په حواله پوښتنه یو کوله خو زه به دا اوس تاسو کوم چې څومره ورځې وشوي د کې ستاسو د طرف نه ستاسو د ډلې طرف نه او سفارتي په اړیکو کې تاسو کوم نو څومره ملکونو سره تاسو فی الحال